जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। इस वक्त हम रावलपिंडी में मौजूद हैं और सबा गुल के पास, जो कि बहुत ही अच्छी वर्क करते हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे कामों को सर अंजाम दे रहे हैं। तो इनसे पूछते हैं कि इन्होंने ये मेडल भी लिए हुए हैं, बहुत कमाल के ये इनके पास मेडल हैं। तो पूछते हैं इनसे कि ये कैसे इन्होंने लिए। जी अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नाम दो या का नस्तानी। ये अवार्ड जितने भी शीटें या गोल्ड मेडल मुझे दिया गया है, यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे कामों की हौसला अफजाई मैंने की है। बहुत सारे इदारों ने की है, सरकारी इदारों ने की है, NGO जो थी उन्होंने की है, बहुत सारे ऐसे इसाफे जो हैं उन्होंने मेरी हौसला अफजाई की है। यानी कि मजाक मजाक में एक दिन मैं किसी को कहने लगे यानी कि इसलिए सारे ना निकाल दो या कबाड़ियों को दे दो। वो बंदे ने मुझे कहा यानी कि ये आपके लिए ना बड़ी ख़ास चीज़ है। मैं यकीन करके जाने कि सियालकोट से इनको मिलने आया हूँ। इनकी ये काबिल तारीफ है कि ये वर्क बहुत अच्छा करते हैं, इसलिए मैं पिंडी में मौजूद हूँ इनके पास, इनके घर में। तो ये बहुत अच्छा वर्क करते हैं और ये बहुत ही अच्छे इंसान हैं। मैंने इनके बयान भी देखे हैं और कुछ वीडियोस बयान देखे हैं। IG साहब के पास गए हैं, RPO साहब के पास गए हैं और भी बहुत जगह पे ये गए हैं। तो ये इन्होंने बहुत से मसले जो है ना वो हल किए हैं। और भी इनके पास जो कोई ऐसी रुकावटें हैं उनके बारे में पूछते हैं कि इनको क्या रुकावटें हैं। रुकावटें तो बहुत सारी हैं हर जगह पे। अच्छा और मुस्बत काम करने के लिए लोग रुकावट तो करते हैं। उनके रास्तों में, सड़कों पे, छतों पे, हर जगह पे रोड़े फेंके जाते हैं यानी कि ये फिसल जाएं, इनकी टांगें टूट जाएं, आगे ना बढ़ सकें। मगर जिसको अल्लाह ने ताकत दी है, जिसके साथ अल्लाह उसूर देता है, तो मेरे ख्याल में मैं हमेशा एक चीज़ के कायल हूँ यानी कि जब आप जो भी बात करेंगे वो एक सच्ची बुनियाद पे बात करेंगे तो अल्लाह आपका साथ देगा। मैं बड़े वक्त से यानी कि तड़पती आई, झींकती आई, रोती आई, करलाती आई, यानी कि ये चीज़ें ये हमारे इदारों ने, हमारे बहुत सारे ऐसे इदारों ने ये काम करने थे यानी कि जो इस वक्त यानी कि मैं जिन कामों का बेड़ा उठाकर चल रही हूँ। मुझे इस चीज़ से बड़ा दुख लगता है यानी कि जैसे कि आप समझें मुतफ़िकीन यानी कि इंसानों को बेचना या इंसानों को ख़रीदना, ये सरहदों के हदूद तक क्यों रखा गया है। ये अंदरूनी पाकिस्तान के हर डिस्ट्रिक्ट, हर शहर, हर गली, हर मोहल्ले में इसकी होश परस्ती क्यों नहीं हो रही और होनी चाहिए। यानी कि एक इंसान है, अगर इंसान के घरों में जैसे मेरे जैसा इंसान पैदा हो जाता है तो उसकी कोई वैल्यू, कोई वक़्त, कोई म्यार, कोई रुतबा नहीं होता। ये तो अल्लाह पाक की देन होती है। अल्लाह जिस अगर को जिस जैसे नवाजे वो तो बिल्कुल ऐसे मानती हूँ यानी कि तख्लीक अल्लाह की है, अल्लाह की ज़ात पैदा करते हैं। मगर हमारे मुल्क के अंदर ऐसे नासूर लोग मौजूद हैं जो हमारे जैसे लोगों से बहुत सारा फ़ायदा उठाते हैं। मगर ये नाज़रीन को समझना चाहिए, नाज़रीन को इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। सबा जो बात कर रही है वो परफेक्ट बात कर रही है, वो गलत नहीं कर रही। क्योंकि मैं इस कम्युनिटी का हिस्सा हूँ, मुझे पता है यानी कि हमारी कम्युनिटी के अंदर क्या कुछ हो रहा है। मैंने जब इस कम्युनिटी के अंदर सर्च करके तमाम ऐसी चीज़ें देखी जो मुझे नाकाबिले बर्दाश्त लगी, मैंने उनको सीधा करने की कोशिश की। सबसे पहले तो ये चीज़ को मैं आगे लेकर आई हूँ, करलाती रही यानी कि इनके लिए तालीमी इदारे बहुत ज़रूरी हैं। इनकी सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। इनको स्किल की तरफ लाना बहुत ज़रूरी है। इनको किसी हुनर की तरफ लाना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये अगर हमारे पास स्किल तालीम होगी तो हम स्किल सीख सकेंगे। अगर हमारे पास स्किल होंगे तो हमें मुस्बत तरीके से हर इदारा टच करके हमें नौकरियां जॉब देगा। जैल अनपढ़ों को तो नौकरियां कोई भी नहीं देता। पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं, हमारी बेटियां, हमारे बेटे जो माशाल्लाह डबल MA किया हुआ है, मास्टर किया हुआ है, FL किया हुआ है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं यानी कि जिन्होंने सब्ज़ी के ठेले लगा रखे हैं, समोसे पकौड़ों के ठेले लगा रखे हैं, दिहाड़ी पे वो काम कर रहे हैं। उनको क्यों ऐसा करना पड़ा? मगर हालात ऐसे हैं, महंगाई इतनी ज़्यादा है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो या खुदकशी भी अपने आप को मजबूर कर देते हैं, खुदकशियाँ कर लेते हैं, तो या उनको फैमिली को सपोर्ट करना होता है। बूढ़े माँ बाप होते हैं, ऐसे बच्चे हैं जिनके ऊपर बहनों की जिम्मेदारियाँ होती हैं या बहनों की शादी करवाई जाती है तो अगले लोग जो होते हैं वो जहेज़ का, फर्नीचर का डिमांड करते हैं
تو پاکستان کے کوئی بھی قانون جو ہے نا وہ مثبت طریقے سے آگے اپنی حرکت نہیں کر رہا، اپنے کام نہیں کر رہے. جی میں نے ایک اور چیز ان کی سنی ہے کہ انہوں نے ایک اپنا مدرسہ بھی بنایا ہوا ہے، یہ اللہ کی راہ کے لیے یہ اور اللہ کے رسول کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. بہت اچھا، مجھے تو بہت اچھا لگا، اور آپ لوگوں نے بھی اس چیز پہ بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو کیسا لگا. تو مزید اس کے بارے میں بھی ان سے پوچھتے ہیں کہ اس مدرسے کے بارے میں یہ کیا کہتے ہیں. جی بالکل، میں چھپی ڈکی بات کوئی بھی نہیں کرتی. 26 نمبر جائیں تو کھوکھرا میں جائیں، وہاں میرا مدرسہ ہے، ساتھ وہاں سکول بھی گئے، وہاں ایک مسجد بھی ہم لوگوں نے بنائی، جس مدرسے کے اندر یعنی کہ 750 بچیاں اور بچے جو تھے جو فیس کے بغیر ہم ان کو دینی تعلیم دلا رہے ہیں. اور بہت سارے یعنی کہ کم سے کم 2829 جو تھے 2 سالوں کے اندر ہم نے جو بچیاں بچے ہیں ان کو قرآن حفظ بھی کروایا ہے، نادرہ پڑھا رہے ہیں، حدیثیں پڑھا رہے ہیں. تاکہ میں خود پڑھی لکھی نہیں ہوں، میں چاہتی ہوں وہ کام کروں جس پہ اللہ راضی ہو جائے. چاہے ان لوگوں کے وہ دین کے راستے پہ چلے جائیں گے، ان کے اندر کوئی شعور پیدا ہوگا تو ہو سکتا ہے وہ مجھے دعا دیں. جب روزانہ جو ہمارے مدرسے میں مولانا صاحب ہیں، جو ٹیچر ہیں، وہ اتنا پیار کرنے والے لوگ ہیں، جس وقت بھی قرآن پاک کی تلاوت کلاسیں لی جاتی ہیں تو وہ میرے لیے ضرور دعا کرتے ہیں. میرے لیے ایک بڑی خوشی کی، ایک سعادت کی بات ہے، یعنی کہ میں اس چیز سے بڑی مطمئن ہوں. پھر اس کے بعد 664 بچیوں کی میں نے شادی کروائی ہے جو یتیم بچیاں تھیں، ان لوگوں کے دعائیں میرے ساتھ ہیں. پھر اس کے بعد تیسرا آپشن میرا یہ تھا یعنی کہ خواجہ ٹرانسجنڈر جو گرو غلامی کی زندگی میں اپنی زندگی کو گزار رہے تھے، بھیک مانگنا، جسم بیچنا یا ڈانس کرنا. وہ ٹرانس جو تھے بڑے مجبور ہو کر یعنی کہ انہوں نے جو کمانا وہ گروؤں کے ہاتھ میں دے دیا تھا. ان کو آزادی دلانا، ان لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. پھر اس کے بعد یعنی کہ جو بزرگ لوگ ہوتے ہیں، بد نصیب اولاد جو ہوتی ہے اپنے ماں باپ کو گھر سے باہر نکال دیتی ہے، ان کے لیے ہم نے شٹر روم کھولا ہے. ان کے لیے جو میڈیسن ہوتی ہے، ان کی دیکھ کے 8-10 جو ہوتے ہیں یعنی کہ جو بزرگ خواتین ان کا انتقال ہو گیا، ان کا بھی ہم نے جنازہ کور کفن اپنے پاس سے کیا. اس لیے ماں باپ ایک بہت افضل ایک اہم رشتہ ہوتا ہے. بدنصیبی اولاد کی ہوتی ہے یعنی کہ اپنے ماں باپ کو اس نظر سے نہیں دیکھتے. کہتے ہیں ایک نظر صبح اٹھ کر اگر والد آپ کے زندہ یاد ہیں انہیں دیکھو، حج جیسا سوال. اگر اپنی ماں کو اگر آپ اسی طریقے سے دیکھتے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ جنت میں ایک اعلیٰ مقام ہے. یہ چیزیں بزرگوں سے میں گجر بلادری سے تعلق رکھتی ہوں. اور میرا خود ذاتی ایک بزنس تھا، بھینسوں کا کاروبار تھا. اس کے بعد نسلے والے پانی کا میں نے بزنس کیا ہے. اس کے بعد چائے کی پتی کا میں نے بزنس کیا ہے. اس طرح کرتے کرتے میرا ضمیر نہیں مانتا میں کسی کے آگے ہاتھ پھیلاؤں. میں نے بڑے اداروں سے کام کیے ہیں اور دل سے اپنے جذبے سے اپنے جنون سے کام کیے ہیں. میرا بہت زیادہ یعنی کہ لاکھوں کا نہیں کروڑوں کا میں نے نقصان کیا ہے، مگر اس نقصان کو میں نے ایک سائڈ پہ کیا. میں نے آگے بڑھنے کی چیز سوچی ہے. اب الحمدللہ میرے 2 اپنے ادارے ہیں. ٹرانسجنڈر میرا اپنا ادارہ ہے اور پرائیویٹ فرنیشن جو ہے وہ میرا اپنا ادارہ ہے. میں انشاءاللہ نئے سال میں دل کھول کر کام کروں گی، جس میں ٹرانسجنڈر کو اسکل سکھاؤں گی، ابھی سکھا بھی رہی ہوں. اور بہت سارے مختلف پنجاب کے ایریے میں انشاءاللہ میں سیال کوٹ میں بھی ہوں. میری بات چل رہی ہے. یہ لوگ آپ کو کوئی اور بھی کوئی فورڈ کر رہا ہے کہ خود اپنے سے ہی کر رہے ہیں؟ یہ ہم جتنے بھی اپنے بورڈ ممبر ہیں ہم مل جل کر یہ کام کر رہے ہیں. اب جو میں بات کرنے لگی ہوں پنڈی پٹیاں ٹالی گرام میں ایک اناؤنسمنٹ کر کے ہوں 2 کنال زمین مجھے کسی نے دی ڈونیشن کی. وہاں ہم ٹرانسجنڈر کے لیے، ڈسیبل لوگوں کے لیے، نابینا لوگوں کے لیے سکول کھولیں گے. ان کو سکل سکھائیں گے، کمپیوٹر سکھائیں گے، تعلیم دیں گے، ان کو عزت دیں گے اور اچھا باعزت روزگار ہم دیں گے. اسی طریقے سے یعنی کہ شیخو پورہ فروقہ بعد میں ہم کریں گے. پھر اس کے بعد لاہور میں، سیال کوٹ، فیصلہ آباد، تمام دیگر شہروں میں یعنی کہ ہم کمیونٹی سینٹر بنا کر ٹرانس کے لیے، نابینا لوگوں کے لیے اور ڈسیبل لوگوں کے لیے ہم یہ کام اسٹارٹ کریں گے. جی ناظرین، ہم اس وقت صبا گل کے ساتھ موجود ہیں. تو انہوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. اللہ پاک ان کو صحت تندرستی سے نوازے. ہماری دعائیں ان کے لیے. اور یہ بہت اچھا ورک کر رہی ہیں، بہت اچھی سوچ
ان کے ذہن میں ہے، تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی قبول کرے۔ AN نیوز سیالکوٹ۔